अस्सलाम वालेकुम। मेरे कहानी घर में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। शहला मेरी क्लास फेलो थी। हम दूसरी जमात में साथ पढ़ते थे। वो गरीब माँ बाप की बेटी थी। इसके अब्बू छोटी सी दुकान चलाते थे। ये दुकान इन्होंने अपने घर में बैठक में खोल रखी थी। वो बीमार पड़ गए तो ये दुकान बंद हो गई। बीमारी एक अजाब होती है। ये गुर्बत से भी बड़ा अजाब है। खुदा किसी को बीमारी न दे। बाप की अलालत से घर में फाके होने लगे। इन दिनों शहला की उम्र बमुश्किल 8 बरस थी और तीसरी जमात में थी। हम इकट्ठा स्कूल आती जाती थी। एक दिन इसने अचानक स्कूल आना तर्क कर दिया। वजह मालूम करने में अम्मी के हमरा इनके घर गई। पता चला कि इसकी शादी हो रही है। अम्मी ने सुना तो दांतों तले उंगली दबा ली। वो कहने लगी, खुदा की पनाह, ये गुर्बत कैसी बुरी बला है। जब बस नहीं चलता तो मासूम लड़कियां इसकी भेंट चढ़ जाती हैं। मोहम्मद शहला के अब्बू का कज़न का बेटा था। इसके चचा कमालुद्दीन से दोस्ती भी थी, जिसकी वजह से खैरियत पूछने अक्सर इनके पास आता जाता था। ये शख्स रहमदिल था और अच्छे दिल का मालिक था। चचा कमाल की बीमारी में इनकी काफ़ी मदद की। इलाज मुआवजा भी कराया। दूर का रिश्तेदार था। ख़वातीन पर्दा न करती थी। शहला तो कमसन थी। वो यूं भी पर्दा न करती और बेधड़क सामने आ जाती। इस शख्स की उम्र 40 बरस थी और खालों का कारोबार था जो अच्छा जा रहा था। बीवी फौत हो चुकी थी। एक बेटी थी जो ब्याही जा चुकी थी। मोहम्मद की सेहत काबिल रश्क थी। 40 साल का होने के बावजूद 25 का लगता था। कद लंबा था, शक्ल सूरत भी अच्छी थी। दूसरी शादी के लिए काफ़ी कोशिश की मगर मौजू रिश्ता ना मिला। जाने कैसे इसके दिमाग में ये बात आ गई कि शहला जैसी कमसन लड़की इसके लिए मौजू रहेगी। इस कुंबे की गुर्बत पर भी इसका दिल कड़क रहा था। सोचा अगर यहाँ रिश्ता तय हो जाए तो माकूल मदद बतौर दामाद कर सकेगा और ये लोग फाकों से बच जाएंगे। शहला के 5 भाई बहन थे। ये सबसे बड़ी बेटी थी। मोहम्मद अपनी माँ को ले आया, जिसने चचा कमाल से बात की और वाजे यूं कह दिया, तुम्हारे कुंबे को मेरे बेटे जैसे दामाद की सख्त ज़रूरत है जो इनको संभाल ले, वरना तुम खुद तो टीबी जैसी मौजू मर्ज में मुब्तला हो और बिस्तरे मर्ग पर हो। आज हो कल नहीं होंगे। तुम्हारी 4 बेटियां और एक बेटे का क्या बनेगा। कुछ इस तरह मोहम्मद की माँ ने हमदर्दी जतलाई कि शहला के अब्बू रिश्ते पर राज़ी हो गए। 1 लाख रुपया इसी वक्त मोहम्मद ने चाचा कमाल के कदमों में रख दिया। यूं ये कुंबा मरते मरते जी उठा। शहला इतनी मासूम थी कि अपनी शादी के बारे में घर वालों की बातें सुनती और इसकी समझ में न आता कि ये लोग क्या कह रहे हैं। इसे खबर ही ना थी शादी क्या बला होती है। माँ परेशान थी मगर बीमार शौहर के फैसले के आगे कुछ बोल ना सकती। इसने अल्लाह ताला पर भरोसा कर लिया। 1 माह में ही शहला को दुल्हन बना दिया गया। जब बारात आई, ये बच्ची अपनी बारात देखने के शौक में खुद भी दरवाजे के बाहर आ गई। तब किसी बुजुर्ग औरत ने इसका बाजू पकड़कर इसे घर के अंदर खींच लिया। वो टुक टुक बनी सवरी औरतों को देखती थी जो इसकी रुखसती लेने आई थी। ये अजीब शादी थी। मैं भी लड़कियों की झरमट में खड़ी तमाशा देख रही थी। वहाँ ना सहेलियाँ थीं और ना कोई रस्म हुई, क्योंकि चाचा कमाल दीन तो खाट पर पड़े खून थूक रहे थे। वो अजब वहशतज़दा और पथराई आँखों से हर किसी को देख रहे थे। बड़ा भाई कोई ना था कि बहन के सर पर हाथ रखकर इसे रुखसत करता या वालिदैन से इस बेजोड़ रिश्ते पर एहतजाज करता। किस्सा मुख्तसर, गुर्बत दूर करने की खातिर ये सौदा हुआ। शहला को सजी हुई कार में बिठा दिया गया। माँ इस वक्त खामोश थी, लेकिन जब कार चली तो वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। मैंने कार की विंडो के पास जाकर देखा। मेरी सहेली सजी हुई गुड़िया की तरह खूबसूरत लग रही थी। वो हैरत ज़दा निगाहों से बारातियों को देख रही थी। तभी इसकी नज़र रोती हुई माँ और बहनों पर पड़ी तो वो भी रोने लगी। दूल्हा बाप जैसा शफीक पास ही बैठा था और इसके आंसू अपने रुमाल से साफ कर रहा था। शहला ने इस वक्त गोईटे किनारी से भरा हुआ जोड़ा पहन रखा था जो ससुराली इसे दुल्हन का रूप देने को लाए थे और इसने ईद का दिन समझकर खुशी खुशी पहन लिया था। आहिस्ता आहिस्ता
रेंगती हुई कार गली का मोड़ मुड़ते ही निगाहों से ओझल हो गई। अब खाला सलीमा के दिल पर आड़ी चली और वो फर्श पर गिर पड़ी। तभी अम्मी ने दौड़कर इनको सहारा दिया, बाजू से पकड़कर कमरे में जा लेटाया। कई दिन तक खाला बिस्तर से न उठी। अम्मा ही घर से खाना पका कर ले जाती और इन सबको खिलाती। ज़रा हवास में आई तो बताया कि मोहम्मद मियाँ इनको 3 लाख रुपया नकद कारोबार के लिए दे गए हैं और इनकी बेटी का हक महर वो अलग दे गए हैं। यानी बेटी की शादी का सवांग रचा कर इन्होंने इस मासूम को बेचा था, क्योंकि 3 लाख रुपया इस ज़माने में बहुत बड़ी रकम होती थी। बारात के साथ शहला की खाला गई थी। इसने आकर बताया कि जब मोहम्मद के घर पहुंची तो सारे रिश्तेदार कुर्बानी के इस बकरे के इस्तकबाल में लग गए। वो कार पर फूल पत्तियां निछावर कर रहे थे और पटाखे चला रहे थे। मकान काफ़ी बड़ा और कुशादा था। सामने बाग था। दूल्हा दुल्हन का कमरा कमाल मेहनत से सजाया था। बच्ची फूलों की सेज पर बैठी हर एक को फूलपन से देख रही थी। तब ही मोहम्मद की बहन इसके पास बैठ गई और समझाने लगी, देखो ये कमरा तुम्हारा है, ये चीज़ें कालीन सिंगार मेज़ सब तुम्हारे लिए है, कार भी है जिस पर तुम रोज़ सैर करोगी। अपनी अम्मी के पास जाओगी ना। माँ का जिक्र आते ही शहला बेचैन हो गई। वो बेकरार होकर इधर उधर देखने लगी। या अल्लाह, ये क्या हुजूम के शोर में समझ ही ना सकी क्या हो रहा है। कार में बैठकर किधर आ गई है। छोटे बहन भाई छोड़ बीमार अब्बा से ओझल प्यार करने वाली माँ से दूर सोचे इसको परेशान करने लगी। वो इधर उधर देखती, अपनों को ढूंढती, यकदम फूलों की सेज से उठने लगी। नंद ने बाजू से पकड़कर दोबारा सेज पर बिठा दिया और जेठानी इसे सर पर दुपट्टा ओढ़ाते हुए बोली, घबराओ नहीं, रोना नहीं, हम तुम्हारे हैं, घर वालों को याद नहीं करना, वो कल आ जाएंगे, बस आज का दिन नहीं आ सकते। वो फिर नहीं गई। इधर उधर देखने लगी, कमरे की हर शह को घूरने लगी। जब सहेलियों के घर जाती थी, इनके घरों में और मेरे घर में ये सब चीज़ें देखती थी, सोचती थी कि कहाँ से आ जाती हैं ये चीज़ें, इनके घरों में और मेरे घर में क्यों नहीं। ये फ्रिज, ये टीवी, ये सिंगार मेज़ और इसमें रखा हुआ सामान, और अब ये सब कुछ यहाँ मौजूद था। ये सब कह रहे थे, रोना नहीं, उदास मत होना, ये सब चीज़ें तुम्हारी हैं। मेरी हैं तो फिर मेरे माँ बाप के घर क्यों नहीं है। अगर ये सब मेरे घर पहुँचा दें तो हम भी अमीर हो जाएंगे। थोड़ी देर वो बोली, मगर जब रात हो गई तो घर वाले याद आ गए। ये सारी चीज़ें हैं मगर माँ बाप तो नहीं हैं। वो अपनी नंद से पूछने लगी, घर कब जाएंगे? मेरी अम्मा के पास जाना है। ज़िद करने लगी, नहीं अभी चलो, मैं यहाँ नहीं सोऊंगी, वापस घर जाऊंगी। मोहम्मद की बहन का दिल भर आया। इसने नन्ही मुन्नी गुड़िया को बाहों में भर लिया। समझाने लगी, तुम्हारी शादी हो गई है, अब यही तुम्हारा घर है, तुम अब ससुराल में हो। कल तुम्हारी अम्मी बहन भाई आ जाएंगे तुमसे मिलने, घबराओ मत, मेहमान अभी तक घर में थे। औरतें दुल्हन देखने कमरे में घुसी आ रही थीं। नंद तब जल्दी से इसका घूंघट डालने लगी और पर्स हाथ में देकर कान में कहती, सर झुकाकर बैठो। मासूमियत गज़ धार रही थी। जो औरत देखती दिल थाम कर कहती, हाय अल्लाह, इतना जुल्म। रात के 10 बज गए। शहला पर थकन से गुनूदगी तारी होने लगी। तब इसकी नंद और जेठानी ने औरतों को कमरे से बाहर धकेल दिया और दूल्हा अंदर आ गया। इसने आते ही दुल्हन को खूबसूरत जेवरात का सेट दिया, मगर अब वो किसी को नहीं देखना चाहती थी। इसे नींद आ रही थी। बिस्तर पर लेटते ही सो गई। मोहम्मद इससे एक बात न कर सका। हालांकि वो इसको समझा रहा था कि तुम मेरी दुल्हन हो और मैं तुम्हारा शौहर हूँ। उठो, देखो कितने खूबसूरत जेवर तुम्हारे लिए लाया हूँ। वो सो चुकी थी। सोती हुई बच्ची पर मोहम्मद को रहम भी आया और प्यार भी। इसने माँ से कहा, अम्मा तुम इसके पास सोती रहो, मैं बैठक में सो जाता हूँ। अगले दिन उठते ही इसने इधर उधर झांका, फिर अम्मा को पुकारने लगी। तभी सास ने समझाया, बेटी ये तेरा घर है, माँ भी आती होगी, मगर वो अपने घर से आएगी
تیرے گھر تجھ سے ملنے، اور ماں کا گھر تیرا گھر نہیں ہے۔ مجھے کچھ نہیں پتا۔ اس نے ساس کا ہاتھ جھٹکا اور پھر ماں کو پکارنے لگی۔ تب نند نے آ کر اس کو بہلایا اور ناشتہ اپنے ہاتھ سے کرایا، پھر نہلایا دھلا کر سجا دیا، دوبارہ دلہن بنا کر بٹھا دیا۔ دوپہر کے بعد ہم تم کو سیر کرانے لے جائیں گے۔ محمد تم کو بازار لے جائے گا اور جو شے تمہارا دل چاہے خرید لینا، اور پھر کار پر اپنی ماں کے گھر چلی جانا، ٹھیک ہے نا؟ اس نے اثبات میں سر ہلا دیا جیسے سب کچھ اس کی سمجھ میں آ گیا ہو۔ ماں اور بہن نے محمد کو سمجھایا کہ بہت کم عمر ہے، کچھ دن اس کو بالکل تنگ نہ کرنا، بلکہ جو کہے وہی کرنا ہے۔ ہم سب اکٹھے گھومنے پھرنے جائیں گے تاکہ شہلا ہم سے مانوس ہو جائے۔ اب وہ روز شام کو کار پر سیر کرنے جاتی، شہلا کو چیزیں خرید کر دیتے، تحفے لاتے۔ وہ بچی تھی، خوش ہوتی تھی ان باتوں سے۔ انہوں نے اس پر کوئی دباؤ نہ ڈالا۔ رات کو ساس اپنے پاس سلاتی تھی، دن کو نندے ہاتھوں میں ہاتھ لیے رکھتی تھی۔ یوں رفتہ رفتہ خوف و اجنبیت دور ہو گئی۔ وہ اس کو ہر دوسرے تیسرے دن میکے بھی لے جاتے تھے۔ 4-5 گھنٹے بہن بھائیوں میں رہ کر آتی تو خوش رہتی۔ وقت دھیرے دھیرے آگے سرکنے لگا۔ یہ اچھے لوگ تھے۔ انہوں نے ننھی منی شہلا کو اتنے پیار سے رکھا کہ وہ گھر والوں کو بھول گئی، اور اس کو سمجھ میں آتا گیا کہ شوہر اور بیوی کا کیا رشتہ ہوتا ہے اور سسرالی کون لوگ ہوتے ہیں۔ محمد اس کا اتنا خیال رکھتا کہ وہ اس سے پیار کرنے لگی۔ لوگوں نے بہت باتیں کیں اس ظلم کے بارے میں، کانوں کو ہاتھ لگاتے، مگر شہلا کے ماں باپ خوش تھے۔ ان کے تمام خدشات مٹ گئے تھے۔ محمد امیر آدمی تھا، ان کا خیال تھا اس طرح ان کی بیٹی کی قسمت چمک گئی تھی۔ وہ اپنے سسرال کے ہر فرد کے لیے فرشتہ بن گیا تھا۔ سسر کا علاج کرایا، اپنے سالے کو دکان کھول کر دی، اور سسر کے باقی بچوں کو اسکول میں داخل کرایا۔ اس مردہ کنبے میں اس کے پیسوں نے جان ڈال دی تھی۔ یہ عجیب کہانی تھی۔ عمر رسیدہ شوہر کو کمسن بیوی اتنا چاہتی تھی کہ زمانہ حیرت زدہ تھا۔ کوئی شہلا کے خاوند کو عمر رسیدہ کہتا تو یہ اس پر پل پڑتی تھی۔ خدا نے شادی کے 6 سال پہلے بچے سے بھی نواز دیا، پھر تو اوپر تلے وہ 4 بچوں کی ماں بن گئی۔ بچوں کو دادی اور پھوپھی نے پالا، کیونکہ وہ بچوں کو اٹھاتی تھی تو ان کی ماں نہیں لگتی تھی۔ میں شہلا سے ملنے گئی تو وہ بہت خوش تھی۔ شوہر بڑی عمر کا تھا، مگر وہ اسے بہت چاہتی تھی، کیونکہ اس نے شہلا کے گھر والوں کے لیے بہت کچھ کیا تھا، انہیں فاقوں اور بیماریوں سے بچایا تھا، ان کو نئی زندگی دی تھی۔ شہلا اپنے خاوند کا ہر حکم مانتی تھی اور دل و جان سے خدمت کرتی تھی۔ شوہر کے بغیر ایک پل نہیں رہ سکتی تھی۔ میں اسے پھولے نہ سماتے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ خوبصورت تو تھی، عیش و آرام کی زندگی نے اسے اور حسین بنا دیا تھا۔ 4 بچوں کی ماں لگتی نہ تھی۔ وقت گزرتے دیر نہیں لگتی۔ شہلا کی شادی کو 20 برس ہو چکے تھے، وہ 28 برس کی ہو گئی تھی، اور اب بھرپور جوان عورت تھی۔ اس پر جوانی کے ساتھ جوبن اور روپ تو اب آیا تھا، لیکن اس کا شوہر ان دنوں کچھ بیمار رہنے لگا تھا۔ 60 سال کی عمر میں بھی وہ عمر رسیدہ نہیں لگتا تھا، مگر سستی اس کی ڈھلتی عمر کی چگلی کھا رہے تھے۔ اچانک ایک روز وہ ہو گیا جس کا کسی نے سوچا بھی نہ تھا۔ ایک روز وہ رات کا کھانا کھا کر بستر پر دراز ہوا تو نیند میں موت نے گلے لگا لیا۔ جانے شب کے کون سے پہر دل کا دورہ پڑا اور محمد وفات پا گیا۔ صبح جب حسب معمول بیدار نہ ہوا تو شہلا نے جگایا کہ اٹھیے، فجر کی نماز کا وقت نکلا جاتا ہے، مگر محمد اس دنیا میں ہوتا تو جواب دیتا۔ شہلا نے شوہر کا جواب نہ پا کر کئی بار اسے پکارا، ہر پکار کے بعد خاموشی تھی۔ دل دہل گیا، اور پھر معاملہ سمجھ میں آتے ہی وہ چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی۔ شوہر کی میت کو رشتہ داروں نے سنبھالا، جبکہ شہلا کو ہاسپٹل لے گئے، جہاں ایک دن کومے کی حالت میں رہ کر وہ فوت ہو گئی۔ کسی کو یقین نہیں آتا تھا کہ 32 برس چھوٹی شہلا اپنے شوہر محمد سے اس قدر پیار کرتی ہوئی کہ وہ اس کی وفات کا صدمہ بھی برداشت نہ کر سکی اور خالق حقیقی سے جا ملی۔ دونوں ساتھ ساتھ لحد میں چلے گئے۔ اتنی رفاقت، ایسا پیار کبھی کسی نے دیکھا نہ ہوگا۔
مرنے کے بعد بھی ساتھ نبھا رہے تھے۔ 2 جنازے آگے پیچھے دنیا سے گئے تو ہر آنکھ اشک بار تھی۔ ایک بچی سے عورت بنی تھی، پھر 32 برس کی رفاقت سے وہ اس کی دوست، غمگسار اور جیون ساتھی بن چکی تھی۔ اس کے بچوں کی ماں تھی، اپنے سسرال کی آنکھوں کا تارا اور ساس نندوں کی چہیتی تھی۔ میری سہیلی میں کتنی خوبیاں تھیں، گنوانے بیٹھوں تو گنوا نہیں سکتی۔ یہ کچھ پرانے وقتوں کی بات ہے، آج تو شادیاں، کھیل اور طلاقیں عام بات ہے۔ برسوں پرانے لوگ کیسی انہونی نبھا جاتے تھے کہ آج سوچو تو حیرت ہوتی ہے۔ ان دنوں شادی کے بندھن کو وہ اہمیت نہیں دی جاتی اور شادی کو ایک معمولی رشتہ جانا جاتا ہے۔ معمولی بات پر علیحدگی اور طلاق کے کیس عام ہیں۔ میاں بیوی اس قدر نازک مزاج ہوتے ہیں کہ میاں کھراٹے لے یا بیوی پالتو جانور رکھ لے تو اس بات پر طلاق ہو جاتی ہے۔ عمروں کا فرق تو بہت بڑی بات ہے، رنگت کے فرق پر جیون ساتھی کو خدا حافظ کہتے نہیں جھجکتے۔ شہلا نے تو خود سے 32 برس بڑے شخص کے ساتھ زندگی کے ایسے برس گزارے تھے جیسے کہ کوئی جنت میں زندگی گزارتا ہو۔ اس وقت جب اس 8 برس کی بچی کا نکاح 40 سال کے شخص سے ہو رہا تھا، محلے کی عورتیں بھی رو رہی تھیں، مگر جس طرح شہلا نے سمجھوتا کیا اور زندگی ہنس کر گزار دی، اس پر دنیا حیرت میں تھی۔ دنیا میں ایسی عورتیں بہت ہیں جن کے صبر کی مثال نہیں ملتی۔ شہلا کے بچے آج بھی اپنی ماں کی قبر پر فاتحہ پڑھنے جاتے ہیں، پھول اس کے لحد پر نچھاور کرتے ہیں، اور ایسی بے مثال ماں اب کس کی ہوئی؟ اگر آپ لوگوں کو میری کہانی پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور لائک کر کے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔